अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं मुजरिम कौन और मैं शुएब अल्ताफ़ हूँ। नाज़रीन इकराम, थाना खुरड़ियावाला पुलिस की जराइम पेशा अफराद के ख़िलाफ़ ताबड़तोड़ कार्रवाइयाँ जारी। दो ऐसे बड़े केसेस जिसमें एक नाकाबिले शनाख्त को शनाख्त किया जाता है और फिर इस ब्लाइंड मर्डर को न सिर्फ ट्रेस आउट किया जाता है बल्कि मुल्ज़िमान को हिरासत में भी ले लिया जाता है, जबकि दूसरी जानब एक शख्स को कत्ल करने की साजिश रची जाती है और नामालूम मुल्ज़िमान को पुलिस ना सिर्फ ट्रेस आउट करती है बल्कि हिरासत में भी ले लेती है। क्या हुआ, कत्ल होने वाला कौन था और ये साजिश रचने वाले कौन थे, पुलिस ने कैसे हिरासत में लिया, ये सब दिखाएंगे हम आपको आज के मुजरिम कौन। नाज़रीन इकराम, टीम मुजरिम कौन मौजूद है फैसलाबाद में थाना खुरड़ियावाला में, जहां खुरड़ियावाला पुलिस जराइम पेशा अफराद के गिर्द घेरा तंग किए हुए है। एक ऐसा क्रैकडाउन जारी है जिसमें पे दर पे ऐसी खबरें सुनने को मिल रही हैं कि पुलिस अपनी पेशा वाराना महारत और मेहनत को बरूए कार लाते हुए कहीं कत्ल और कहीं इक़दाम कत्ल के मुल्ज़िमान को गिरफ़्तार कर रही है। एक ऐसा वाक़या जिसमें एक पुलिस के लिए, बल्कि फैसलाबाद पुलिस के लिए एक बड़ा चैलेंज था। एक 77 आरबी में डेड बॉडी मिलती है और वो एक ब्लाइंड मर्डर होता है। क्या हुआ, कैसे पुलिस को इत्तला मिली, कैसे उस डेड बॉडी को आइडेंटिफाई किया गया और फिर वर्किंग कैसे हुई, ये जानने के लिए हम मौजूद हैं इंस्पेक्टर रियाज उठवाल के साथ, SHO हैं थाना खुरड़ियावाला के, और तफसीलात इनसे जानते हैं कि आखिर खुरड़ियावाला पुलिस किस तरीके से क्रैक डाउन किए हुए है जराइम पेशा अफराद के खिलाफ। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा, ये कत्ल का ऐसा मुहिम्मा जो कि वाकई में फैसलाबाद पुलिस के लिए चैलेंज था, ये क्या स्टोरी है, कैसे रिपोर्ट हुआ और फिर कैसे वर्किंग हुई इस पर? बहुत शुक्रिया अल्ताफ़ भाई, आप दोबारा तशरीफ़ लाएँ। ये एक 20 को एक में कॉल मसूल होती है कि 15 पे कि एक डेड बॉडी पड़ी है इधर झाड़ियों में लावारस पड़ी है। इस इत्तला पर हम फौरी मौके पर पहुंचते हैं, डेड बॉडी का मुलाजा करते हैं। डेड बॉडी जो होती है वो नाकाबिल शनाख्त होती है, उसका जो चेहरा होता है उसको मुख्तलिफ जो जानवर है उन्होंने काटा होता है, उसका पूरा जो चेहरे की बिल्कुल शनाख्त नहीं है, उसकी बॉडी के जो चेस्ट है उसके खून निकला होता है। ये नहीं पता चलता है बंदा कौन आदमी है। ये हमने फौरी तौर पर क्राइम सीन को बुलाते हैं, PFS टीमों को बुलाते हैं, अफसरान को बुलाते हैं। उसके बाद हमने जो गिरदुनवा चकूक है उधर हम इसके ऐलानात कराते हैं मसाजिद में, ये वो बंदा हो जिसकी वो बंदा को मिस हुआ हुआ, तो अभी किसी बंदे ने उसकी शनाख्त ना की, तो हमने इसको फौरी तौर पर इसको हमने सिविल अस्पताल खुरड़ियावाला शिफ्ट किया। उधर हमने इसको नाम लोम इसकी ना वो हमने फिंगरप्रिंट लिए और इसको शनाख्त के लिए मुख्तलिफ जो हमारे जो ऐप्स उधर शेयर किया। तो उसके बाद हमने इसका पोस्टमार्टम करा दिया। वक्ती तो पता नहीं चल रहा था कि इसको हुआ क्या है। ज़ाहिर जो चेहरा है वो पूरा नोचा हुआ था मुख्तलिफ जानवरों ने, इसका काज ऑफ डेथ का पता नहीं चल रहा था। हमने इसका पोस्टमार्टम कराया। रियाज भाई, ये जब डेड बॉडी मिली है, जब इतला मिली है आपको, तो एक आइडिया हो जाता है कि ये कितनी पुरानी है? क्या कुछ घंटे, कुछ दिन, या कितनी पुरानी थी कि मौका मिल गया जानवरों को नोच लें और लाश को जो है वो नाकाबिले शनाख्त बना दें? ये तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली 3-4 दिन लगती सी पुरानी लाश पड़ी है, क्यों उसको जो जूते पहने तो उस चादर, सर्दियों का मौसम था। तो उसके बाद ये हम जब इसका पोस्टमार्टम कराते हैं, इसका जो फिंगरप्रिंट भिजवाते हैं, तो इसकी शनाख्त हो जाती है। शहजाद नाम का बंदा जब निकलता है, और ये रैशी होता है, लुनियावाला का गांव है, 569 गाँव है। तो इसकी जब शनाख्त हो जाती है तो डॉक्टर बाद पोस्टमार्टम इसका बताता है कि इसको फायर लगा है इसके सर पे, और इसकी फायर लगने की वजह से इसकी मौत वाक़ हुई है। खतरे की घंटी उस वक्त बजती है जब कॉज ऑफ डेथ सामने आता है कि अगर ये फायर बजरिया फायर आर्म ना होता तो शायद इतनी खतरे की घंटी ना होती, क्योंकि आपने बताया कि दूसरे इलाके का बंदा है। जाहिर है पुलिस ने तफ्तीश तो तब भी करनी थी, लेकिन फिर वो जिसको कहते हैं कि तमाम दिमाग की बत्तियां तमाम रोशन हो जाती हैं कि हो ना हो ये कोई ऐसा ब्रूटल मर्डर है जिसके ताने बाने जो हैं वो कहीं दूर जाके मिलते हों। बिल्कुल ऐसी बात है। जब ये उसकी डेड बॉडी मिली है ना, तो उसका जो खोपड़ी थी वो भी खाली थी। जानवरों ने तमाम चीज़ें उसे नोच ली थी, कोई चेहरा, उसकी छाती में खून था, कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही थी। ये जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट हमें मिली है तो पता चला कि इसको बजरिया फायर, खोपड़ी में फायर लगा है और पार हो गया है। तो हमें और ज़्यादा कॉन्शियस हो गया कि ये बंदा इसको किसी ने कत्ल करके इधर फेंका हुआ है। तो उसके बाद हमने इसके वर्षा को हम रब्ता किया, और वर्षा के बाद हमने इसकी डेड बॉडी उनके हवाले कर दी। उसके बाद हमारे लिए एक चैलेंज था, हमारे CPO साहब, RP साहब और हमारे SP साहब ने ये हमारे लिए एक चैलेंज किया कि ये ब्लाइंड मर्डर है, आपने हर सूट ट्रेस करना है। ज़रा ट्रेस करना भी चाहिए, एक इंसान की डेड बॉडी है, उसको भाई मैंने कत्ल किया गया था। तो हमने इसका वो तमाम का डाटा लिया, कॉल चेक की, इसका आखिरी नंबर आइडेंटिफाई किए। तो हमें ये काफ़ी मुश्किल पैदा हुई
ہوئی, اس کا نمبر بند ہو گیا تھا, اس کی سی ڈی آ رہے ہیں, اس کو آخر نکال لیں. اس کے بعد ہمیں ایک نا سسپیکٹ ہمیں ایک اس نمبر سے ملا ایک بندے کا, وہ اس کا نام تھا مدثر. وہ اس کو ہم نے حراست میں لیا. وہ سابقہ ریکارڈ یافتہ تھا, پہلے 302 میں گیا ہوا تھا, اور اس کے علاوہ وہ نشہ وشہ کرتا تھا, ڈاکو بھی تھا, ریکارڈڈ تھا, کافی مقدمات تھے. جب ہم نے انٹیروگیشن کی تو پہلے تو اس نے بالکل ہمیں سیدھی بات نہیں کی. پھر ہم نے مزید اس پہ ورک کیا تو ہمیں ایک بندے اور کا پتہ چل گیا, آصف نام کا. تو اس نے کافی دنوں تھوڑی محنت کے بعد اس نے ہمیں بتایا کہ یہ میں نے اس کو فائر مارا ہے. تو فائر مارنے کی وجہ جو ہے وہ ایک آصف ہے تو ایک یوسف ہے. آصف کون ہے؟ وہ آصف جو ہے وہ مقتول کا ایک مامازاد بھائی ہے. وہ دونوں اکٹھے رہتے تھے. مقتول کی جو بہن ہے اس کے ساتھ آصف ملزم کے تعلقات, ناجائز تعلقات تھے. اس کی جو موبائل میں ان کی تصویریں تھیں, وہ اس کو نا شہزاد مقتول کو پتہ چل گیا آصف کو موبائل سے میری بہن کی تصویریں ہیں. تو اس نے اس کو اس بات سے ان کی لڑائی جھگڑا بھی ہوا. تو اس نے یہ اپنے ایک یوسف نام کا ملزم ہے, آصف نے اس کا دوست تھا, اس کو ہائر کیا. اس کو پھر اس نے آگے مدثر کو ہائر کیا. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, ہم اس کا بجائے کہ پہلے ہمیں وہ وقوع کر دے, وہ جو مقتول ہے, اس نے انہوں نے کہا کہ ہم اس کو نشہ اور چیز بلانے کے لیے اس کو بلاتے ہیں باہر, گاؤں سے باہر. تو انہوں نے ان کو ادھر پلاننگ کا طریقہ کر کے ان کو گاؤں سے باہر ایک جھاڑیوں میں بلایا. ادھر یہ چارے اکٹھے ہو گئے. انہوں نے یہ مدثر نے اس کو فائر مارا, اور ادھر سے فائر مار کر اوپر گھاس ڈال کے یہ موقع سے تمام فرار ہو گئے. ریاض بھائی, یہ ایسی سٹوری ہے جس میں جو موٹیو ہے وہ صرف اور صرف ایک جس کو دماغ میں شک کا کیڑا کہا جاتا ہے وہ ہے کہ اگر کسی کی بہن کے ساتھ تعلقات ہیں, اس کی موبائل پہ تصویریں چلے گئیں, ایسا نہ ہو کہ وہ غیرت کے نام پہ ہمیں مار دے. اس نے وہ پریکاشنری میئرز کے طور پہ جو ہے وہ خود ہی سارا پلان کر کے ایک انسان کی جان لی. بالکل ایسی بات, درست بات ہے. اس نے وہ اپنے دوست یوسف کو ہائر کیا. یوسف کا آگے ایک دوست تھا مدثر جو سابقہ ریکارڈر تھا, اور یہ انہوں نے کہا کہ یہ بنا کام کرنا ہے. انہوں کا یہ پلاننگ تھی کہ پتہ ہی نہیں چلے گا کہ کس نے اس کو فائر مارا ہے آپ کا. اور یہ تینوں چاروں نشہ بھی کرتے تھے. انہوں نے نشہ کے بہانے اس کو پلاننگ کر کے بلایا, ادھر بلا کر ادھر انہوں نے ایک جھاڑیوں میں بیٹھے اکٹھے, ادھر اس نے فائر مارا اور یہ بھاگ گیا. یہ آصف جو ملزم ہے یہ رہنے والا سید والا کا رہائشی ہے. یوسف جو ہے وہ تو اور مدثر ایک ہی گاؤں کے ہیں, یہ دوست بھی ہیں اور اکٹھے آگے جیل میں رہے ہیں. یہ یوسف بھی پہلے 302 میں رہا ہے, یہ مدثر پہلے 302 میں رہا ہے. اچھا ریاض بھائی, یہ بتائیے گا کہ یہ انہوں نے ایک دوست نے دوسرے کی ہیلپ کی, دوسرے کیا اس کے پیچھے ان کا کوئی مالی مفاد تھا, یا جسے ہم کہتے ہیں کہ جی وہ جیل چ یاری ہوئی تھی, یاری نبھاؤ واسطے ایک نے دوسرے نو تو دوسرے نے تیسرے نے کیا اور انہوں نے بندہ پھڑکا دیا ہے. یہ جو آصف یہ جیل میں نہیں رہا, یوسف اور جو مدثر وہ جیل میں رہے ہیں. لیکن انہوں آصف کا دوست یوسف تھا, وہ اکٹھے رہتے تھے, وہ اکٹھے کھاتے پیتے تھے, نشہ کرتے تھے اکٹھے. تو اس نے آصف یوسف کا, یوسف نے آگے اس مدثر کو کہہ دیا. وہ تینوں ایک ہی کیٹیگری کے تھے. تو انہوں نے پلاننگ اس طرح کی کہ ہمیں پتہ نہیں چلے گا, بندہ باہر لے جا کے ہم فائر ماریں گے, بندے کا چہرہ سارا خراب ہو جائے گا اور ہم بھاگ جائیں گے. کوئی رہائشی سید والا کا رہائشی ہے, کوئی کدھر کا رہائشی ہے, جو بندہ مقتول وہ بھی ایک لونیا والا کا رہائشی ہے. تو اللہ تعالیٰ ذات ہم نے کوشش کی, اللہ تعالیٰ نے کرم کیا, اور اس کا ہم نے وہ ٹریس کیا, اور اللہ تعالیٰ نے تمام ملزمان کو گرفتار بھی کیا ان کو. اچھا, بنیادی طور پر یہ جو سارا سین ہے یہ تھانہ کھرڑیاں والا کا نہیں ہے, لیکن محنت ساری تھانہ کھرڑیاں والا کی ہے, کیونکہ مقتول کہیں کا رہنے والا ہے. وہ ہو سکتا ہے کام کے سلسلے میں تھانہ کھرڑیاں والا میں آتا جاتا ہو. قاتل جو ہیں ان میں سے ایک کیا تھانہ کھرڑیاں والا کی حدود میں ہے, یا دو ہیں, یا پھر جو جتنے بھی ملزمان ہیں وہ سارے یہیں کے رہنے والے ہیں. اس میں جو مقتول ہے وہ بھی رہائشی ادھر کا نہیں ہے, وہ ایک فیکٹری میں کام کرتا ہے. جو اس کا ایک قاتل جو آصف ہے ساتھی اس کا, وہ سعید والا کا رہائشی ہے, وہ بھی کام کرتا ہے فیکٹری میں. جو دو باقی بندے ہیں وہ ادھر رہائشی ہیں 74 گابے کے, لیکن وہ ادھر ایک فیکٹری میں کام کرتے ہیں اکٹھے. وہ دو اپنی طرف سے انہوں نے بڑا پرفیکٹ مرڈر جو ہے وہ پلان کیا تھا کہ پولیس کو یا قانون نافذ کرنے والے اداروں کو کسی صورت پتہ نہیں چل سکتا کہ یہ ہوا کیا, کون تھا مرنے والا. اپنی طرف سے انہوں نے پرفیکٹ کیا, لیکن شاید یہ بھول گئے تھے کہ پولیس اور قانون اپنا راستہ بناتا ہے. بے شک ایسے کیا تھا انہوں نے. اور جہاں آپ وہ جگہ دیکھیں گے تو آپ اس سائڈ پہ نہ کوئی بندہ جاتا ہے, وہ کافی ٹبے ہیں اور جھاڑیاں ہیں. وہ 3-4 ایکڑ زمین خالی پڑی ہے, ادھر کوئی نہ کوئی آمدرفت ہے نہ کچھ چیز, ادھر آدمی کوئی جاتا ہے. انہوں نے جگہ ایسی سلیکٹ کی نہ ادھر کوئی جائے گا. وہ 5-10 دن بعد اس کی جو لاش ہے وہ مختلف جانور کھا جائیں گے اور پتہ بھی نہیں چلے گا اس کا. تو یہ اطلاع کنندہ جو ہے اس کو سیگہ راز میں رکھا گیا, یا پھر
गांव वालों या किसी बच्चे ने, क्या क्या ऐसा हुआ कि वो इत्तला पुलिस तक पहुंची? ये 1-2 दिन पहले उन्होंने जब उधर एक जो ज़मींदार है जो जहाँ से जिसने ज़मीन साथ काश्त की है वो गया, उसने देखा वो इधर ना उसको बदबू आई। उसके बाद उसने अपने गांव में बताया, गांव में एक बंदा और गया जाकर उधर, उसने जाकर देखा, फिर उसने 1 पे कॉल की कि इधर एक डेड बॉडी पड़ी हुई है। अच्छा बताइएगा रियाज भाई कि आप टीम मुजरिम कौन के साथ आपका अब ऐसा है कि हम दर्जनों प्रोग्राम्स आपके साथ कर चुके हैं, ये एक ऐसा चैलेंज था जिसे आपने एक्सेप्ट किया और फिर हम कह सकते हैं कि चुटकियों में आपने इसे सॉल्व कर लिया। क्या हमारी हायर कमान जो हमारी फैसलाबाद पुलिस की हायर कमान है, आरपीओ फैसलाबाद हैं, सीपीओ फैसलाबाद हैं, वो इस तरह के काम को जिसमें नामुमकिनात नज़र आ रही होती हैं और एक पुलिस ऑफिसर मेहनत करता है, उसकी टीम मेहनत करती है और वो कर दिखाती हैं, क्या उसके बाद किसी तरह एक्नॉलेज किया जाता है? क्या कोई तारीफ़, कोई ऐसी सर्टिफिकेशन जिससे पता चले कि ये ऑफिसर बाकी ऑफिसर से इस लिहाज से मुख्तलिफ है कि ये प्रोफेशनल है और जो टास्क मिलता है उसे 100% डिलीवर करता है? जी बिल्कुल, हमें तमाम अफसरान ने, हमारे आरपी साहब, सीपीओ साहब ने और एसपी साहब ने इसको बड़ा एक्नॉलेज किया है और हमें इन्होंने बिल्कुल इनामात का भी बिल्कुल अनाउंस किया है और सर्टिफिकेट का अनाउंस किया है। ज़ाहिर ये मुश्किल टास्क था, एक ब्लाइंड मर्डर था, पता नहीं चला था ये किसने मारा है। सब तो पहले तो इसको आइडेंटिफाई कर ज़रूरी थी, बंदा कौन है ये। इसके बाद उनके मुलजमान को तलाश करना एक मुश्किल टास्क था और बंदे भी ऐसे थे, कोई किधर का रैशी था, कोई किधर का रैशी था और ये मौके से फ़रार हो गए और तीनों को हमने मुख्तलिफ जगह से गिरफ्तार किया। ये बंदे इधर था, खोड़े वाले मौजूद नहीं थे। ये जो मेन मुलज़िम मुदस्सर है ये भी इधर से उस दिन से भाग गया था, इसने नंबर बंद कर लिया, इसको हमने फैसलाबाद से गिरफ्तार किया। इतला मिलने से गिरफ्तारी तक और केस को क्रैक करने तक टोटल टाइम फ्रेम अगर देखें तो कितना? ये हमें तकरीबन हमने 8-10 दिन में ये उसकी बॉडी तो हमने दूसरे दिन ट्रेस कर ली थी, उसका नाम जो मकतूल का। उसके बाद हमने जो मुलजमान है वो 1 हफ्ते में हमने ट्रेस कर दी, लेकिन ये भाग गए थे बंदे। इनको गिरफ्तारी के लिए हमें थोड़ी मुश्किल पेश आई, लेकिन हमने 1 हफ्ते बाद इनको ट्रेस कर लिया था। मुलजमान को पता चल गया था कि ये फ़लाँ मुलजम है, लेकिन ये तीनों बंदे शातिर थे, ज़ाहिर कबल से ये रिकॉर्डेड थे, जराइम पेशा बंदे थे और पहले मुतअद्दिद बार जेल गए हुए थे। तो इसलिए हमें थोड़ा इनकी गिरफ्तारी के लिए हमें थोड़ा हमारे लिए चैलेंज बना रहा, क्यों घर में नहीं, इनका घर बार मौजूद नहीं था। ये बिल्कुल और इनको पुलिस का पैटर्न भी, रियाज भाई पुलिस का पैटर्न पता होगा इनको, क्योंकि ये रिकॉर्डेड हैं, इनका पुलिस के साथ आंख मचोली का खेल जारी रहता है। इनको पता चल गया होगा कि अब अगर पुलिस को बॉडी मिल गई है तो पुलिस ढूंढते ढूंढते फुटप्रिंट्स को देखते देखते जो है वो किसी न किसी तरीके से हम तक पहुंच जाएगी। तो ये अंडरग्राउंड हो गए थे? बिल्कुल हो गए थे। हमने इनके घरों पर रेड किया, इनके घर पर कोई बंदा नहीं था। इसको घर वाले कहते हैं हमने इनको आ किया हुआ है, बिल्कुल ये इनको आप पकड़ लें। ये इसलिए हमारे लिए थोड़ा चैलेंज बना रहा है कि 8-10 दिन जो हमारा टाइम गुजरा है इनकी गिरफ्तारी के बना। इधर से वो रिपोर्ट हो गए थे, आपने नंबर बंद कर लिए, इसके अलावा कोई इनका आता पता नहीं था और पुलिस ने 1 हफ्ते में कोशिश करके, मेहनत करके दोनों को अरेस्ट किया उनको। नाज़रीन इकराम, SHO थाना खुर्डियावाला इंस्पेक्टर मोहम्मद रियाज उटवाल हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। यहाँ आपने देखा कि किस तरीके से एक बड़ा चैलेंज था, एक ब्लाइंड मर्डर था जिसे ना सिर्फ ट्रेस आउट किया गया बल्कि महज चंद दिनों में मुलजिमान को गिरफ्तार भी कर लिया गया। नाजरीन, टीम मुजरिम कौन मौजूद है फैसलाबाद में थाना खुर्डियावाला के अंदर और बात हो रही है एक ऐसे ब्लाइंड मर्डर की जो खुर्डियावाला पुलिस के लिए चैलेंज था। एक अनआइडेंटिफाइड नाकाबिले शनाख्त डेड बॉडी और फिर उस डेड बॉडी की शनाख्त से उसके कत्ल के मुहर्रिकात, कातिल और फिर उनकी गिरफ्तारी तक का सफ़र क्या था। सब इंस्पेक्टर एहतिशाम हमारे साथ मौजूद हैं, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हैं। इनसे जानते हैं कि क्या हुआ, इत्तला कैसे मिलती है पुलिस को और फिर फर्दर कैसे इसको परसू किया गया। अस्सलाम वालेकुम एहतिशाम भाई, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा ये क्या मामला था, कहाँ से ये लाश मिलती है, कैसे आपको इत्तला हुई और फिर फर्दर इस पर कैसे प्रोसीडिंग्स हुए? जी वालेकुम सलाम जी, शुक्रिया शेख भाई। ये मोरखा 20/1/2026 को इत्तला मौसूल होती है कि एक शख्स की जो डेड बॉडी है 77 एबी की जो ज़मीनें हैं उनमें पड़ी हुई है। तकरीबन डेड बॉडी कॉलर बताता है कि 2-3 दिन पुरानी है। हम मौके पर पहुँचे, एसएस साहब, डिप्टी साहब, एसपी साहब मौके पर पहुँचते हैं तो वहाँ पे जाके मालूम होता है कि जो डेड बॉडी है उसके ना शनाख्त नहीं हो रही, कोई जानवर वगैरह ने जिस तरह नोचा हुआ है तो शख्स की शनाख्त, चेहरा भी नहीं वाज़िया है। उसके लिए ये अनआइडेंटिफाई डेड बॉडी थी। तो हमारे लिए ये चैलेंज था। ज़ाहिर है एक डेड बॉडी जब अनआइडेंटिफाई हो जाए तो फिर मुलजमान का जो सुराग है ब्लाइंड मर्डर, उसके लिए हम जो उसके फिंगरप्रिंट वगैरह लेते हैं, फिंगरप्रिंट लेके उसकी जो अपना लाश जो है वो मार्च यूनिट जो है खुर्डियावाला अस्पताल में शिफ्ट करते हैं।
تو اس کی جو فنگر پرنٹ کی رپورٹ آتی ہے اس کے بعد شناخت ہو جاتی ہے. اس کا نام شہزاد اسلم ولد اسلم ہے اور 569 گاف بے ہے اس کی رہائش. یہ 569 گاف بے یقیناً گاف بے جہاں لگ جاتا ہے وہ میرا خیال میں تھانہ کھڑیاوالا کی حدود نہیں بنتی, یہ کہیں دور پار کا علاقہ ہے. جی یہ علاقہ میرا خیال ہے تھانہ لنڈیا والا کے ہے یا صدر جنا والا, تھانہ لنڈیا والا. تو وہ اس کے بجائے ورثہ آ جاتے ہیں, پھر اناج جو ضروری کارروائی کے بعد پوسٹ مارٹم کے بعد جو حوالے کر دیتے ہیں. تو اس کے بعد جو اب چیلنج جو ہے افسران آر پی او صاحب ہیں, سی پی او صاحب ہیں, ایس پی صاحب جڑا والا, ڈی ایس پی صاحب کھڑے والا, ان کی جو خصوصی ہدایات تھیں کہ اس کو بلائنڈ مرڈر کو جلد از جلد ٹریس کیا جائے. اچھا احتشام بھائی, یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب تک کاز آف ڈیتھ پتہ نہیں ہوتا کہ اس شخص کو اس کی طبعی موت ہوئی, یہ کسی ہارٹ اٹیک سے مر گیا, یہ کسی پوائزننگ ہو گئی, یا اس کو بذریعہ فائر آرم, جب لفظ بلٹ استعمال ہوتا ہے کہ گولی مار کر قتل کیا گیا, اس کی شدت کیا باقی کیسز سے زیادہ ہو جاتی ہے کہ جی ہاں ہو نہ ہو اس کے پیچھے کوئی موٹیو بڑا ہوگا, یا یہ زیادہ بروٹل ایکٹ ہے؟ جی بالکل, یہ فائر آرم جو ہے ظاہر ہے اس کے جو گولی لگی تھی وہ بھی سر میں لگی تھی, یعنی کہ مقصد ہے کہ ایک گولی لگی, وہ بھی اپنا شدید ظاہر انجری تھی, اس کی وجہ سے ڈیتھ ہو گئی. یہ کھوپڑی پھاڑ کے آر پار ہو گئی؟ جی کھوپڑی کے آر پار ہو گئی. اس کی وجہ جو مزید جو جانور نے نوچا اس کے بعد مشکوک حالات تھے, لیکن وہ جب پوسٹ مارٹم ہوا تو کلیئر ہو گئی. کاز آف ڈیتھ آ گیا کہ اس کو بذریعہ فائر آرم گولی مار کے, کھوپڑی میں گولی مار کے اس کو قتل کیا گیا ہے, اور لاش کو انٹینشنلی جان بوجھ کر اس ویرانے میں آ کر ٹھکانے لگایا. جی بالکل, ان کے ورانے میں لے کے جایا گیا, اس کے اوپر گھاس وغیرہ بھی تھی ڈالی ہوئی, کوئی پتہ نہ چلے. اس کے بعد جو ملزمان کا چیلنج ہے وہ افسران کی خصوصی ہدایت پہ وہ سی ڈی آر انیسس کیا جاتا ہے, ٹیکنیکل وسائل جو ہے بروئے کار لائے جاتے ہیں. اس میں جو پتہ چلتا ہے کہ جو ملزمان ہیں اس میں جو ایک مدثر اور مدی ہے. مدثر ہے, آصف ہے اور ایک یوسف ہے, یہ تینوں اور مقتول ہے, یہ اکٹھے نشہ وغیرہ کرتے تھے. اچھا, یہ پہلے چاروں کی دوستی ہے آپس میں؟ یہ دوستی ہے, اکٹھا یہ کہ بیٹھتے تھے, ورانے میں بیٹھ جایا کرتے تھے, یا نشے کے لیے جو بھی سوٹیبل جگہ ہے وہاں پہ بیٹھ جایا کرتے تھے. تو اس کے بعد جب ان کو ٹریس کیا گیا, گرفتار کیا گیا, مدثر نے انکشاف کیا کہ ہم جو اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے چاروں دوست, تو یہ ایک آصف ملزم ہے نا جو اس میں, اس نے انکشاف کیا جو یہ میرے تعلقات ہیں, اس نے بات کر دی کہ میرے تعلقات جو ہیں مقتول کی مشیرہ کے ساتھ ہیں, اس کی تصاویر بھی میرے پاس موبائل میں ہیں. اب جب وہ یہ بات آئی تو ان کے آپس میں جب بات چیت ہوئی تو اب آصف کو یہ لگا کہ اب جو مقتول ہے اس کو پتہ چل گیا, تو یہ میرے خلاف جو کارروائی کرے گا, یہ مجھے تنگ کرے گا, مجھے مارے گا. انہوں نے پھر تینوں نے یہ پلان بنایا, مدثر نے, آصف نے, یوسف نے, کہ کیوں نہ اس کو قتل کر دیا جائے. مطلب اکٹھے کام کرتے ہیں, دوست ہیں, ایک دن کا مطلب ایسے ہوتا ہے, سینیریو بنتا ہے کہ اچانک ایک چیز ریویل ہوتی ہے. ایک ملزمان میں سے ایک کہتا ہے کہ جی میرے فلاں کی ہمشیرہ کے ساتھ تعلقات ہیں اور میرے پاس اس کی تصاویر بھی ہیں. تو پھر پلان یہ اس طرح ہوتا ہے کہ بجائے اس کے کہ آنر کلنگ جس کو غیرت کے نام پہ کہتے ہیں, کہ وہ کوئی ایکشن لے, ان دوستوں میں سے کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرے, کو مارے, کوئی ری ایکشن دے, اس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے پریکاشن کے طور پہ ہی جو ہے پریکاشن لیتے ہوئے ایسا نہ ہو کہ یہ ہم پہ اٹیک کرے, انہوں نے پہلے پلان کر کے اس کے خلاف جو ہے اس کو مرڈر کی سازش رچ لی. جی وہ پہلے ہی ان کے پریکاشن ہی ہے کہ وہ اگر کوئی اقدام کرے اس سے پہلے ہی ہم جو کوئی نہ کوئی اس کا نام کام تمام کر دیں. تو پھر جو پلاننگ ہوتی ہے اس کے بعد جو اس کو لے جاتے ہیں, وہ پلاننگ یہی تھی کہ یہ جب اکٹھے بیٹھتے تھے, پہلے بھی بیٹھتے تھے, تو اس دن بھی بیٹھے ہیں. مدثر جو ہے اس نے جو یہ کہا کہ جی فائر جو ہے مدثر مارے گا, پسٹل ان کے پاس تھا, وہ لے گئے ہیں ورانے میں, تو مدثر نے اس کو جو ہے فائر مار کے قتل کر دیا. جو فائر ایک ہی اس کو کھوپڑی میں مارا, اس کے بعد لاش وغیرہ کو جو انہوں نے اوپر ڈانپ دیا. اس کے بعد یعنی کہ یہ انکشاف کے بعد پھر انہوں نے یہ ایڈمٹ کیا ہے, ملزمان تینوں نے ایڈمٹ کیا ہے کہ ہم نے یہ مل کے سازش کی. اس کے بعد جو تینوں اس میں ملوث کیا گیا, اس کا پھر بعد میں اس کو انٹروگیشن کر کے ان کو حوالہ جوڈیشل بھجوایا گیا. یہ جو ملزم ہے اور اس کا ایک شریک جو ہے ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ یہ عادی ملزمان ہیں, ان کا سابقہ ریکارڈ بھی ہے کرمنلز سے. تو احتشام بھائی, ایسے کرمنلز جب ہمارے درمیان میں ہماری صفوں میں پھریں گے اور پھر بار بار جو ہے وہ جائیں گے جیل, واپس آئیں گے, ایسے ایکٹ ہوتے رہیں گے, کیا وجہ کیا ہوتی ہے کہ ایسے ملزمان جو ہیں وہ کچھ سالوں کے بعد, ان میں سے ایک مبینہ طور پہ قتل کا ملزم بھی 302 کا بھی رہ چکا ہے, ایسا کیا ہوتا ہے؟ کیا مدعیان بیٹھ جاتے ہیں؟ کیا ہمارے جوڈیشل سسٹم میں کہیں فلاز ہیں؟ کہاں ان کو پلی ملتی ہے کہ یہ اتنے بڑے جرائم کرنے کے بعد بھی یہ لوگ دوبارہ اسی سوسائٹی میں سروائیو کرتے ہیں اور پھر یہی جرائم کرتے ہیں؟ جی یہ 302 کا اس پہ پہلے ایک مقدمہ ہے, ظاہر ہے وہ اپنا اس میں یہ 302 ایسا معاملہ ہے کہ اس میں اگر کوئی مدعی وغیرہ گواہ جو ہیں عدالت میں بیان دیتے ہیں, صلح ہو گئی ہے, تو ظاہر ہے پھر ملزمان اس میں چھوٹ جاتے ہیں. لیکن جو اس پہ ڈکیٹی وغیرہ کی بھی ایف آئی آرز تھیں,
یعنی کہ یہ ایک معاشرہ ہے جو ایک جرم ہے نا وہ چلتا ہے تو اس کے بعد ظاہر ہے وہ بندہ جو ہے عادی مجرم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. اس کیس میں یہ جو اسپیسیفک کیس ہے احتشام بھائی، اس میں ظاہر ہے پولیس نے محنت کی. یہ ایک بالکل بند گلی میں پولیس داخل تھی، بلائنڈ مرڈر تھا. اس کو پہلے آئیڈینٹیفائی کیا گیا ڈیڈ باڈی کو، پھر ملزمان کو ٹریس آؤٹ کیا گیا. محنت ہے پولیس کی، اتنی جاں فشانی سے، اتنی محنت سے، اتنی پیشہ ورانہ مہارت کو بروئے کار لاتے ہوئے پولیس اپنا کام پورا کرتی ہے. اس کیس میں کیا ہم جو ایویڈنسز ہیں، جو کیس ہے، اس کو اتنا اسٹرانگ اور اتنا کنکریٹ کر پائیں گے کہ ان ملزمان کو ایسی سزا ملے کہ باقیوں کو عبرت ہو اور پھر آئندہ کسی کو ایسا فیل کرنے کی جرت نہ ہو؟ جی انشاءاللہ اس میں پوری طرح جو ہے ایویڈنس سارے ڈیٹا انالیسز ہے، اس کے بعد جو ہے اس کی ریکوری ہوئی ہے. یعنی کہ بہت اسٹرانگ کیس جو ہے تیار کیا ہے. انشاءاللہ اس میں ملزمان کو سزا ہوگی، تینوں کو انشاءاللہ ہوگی. کہ فائر مارنے والا تو ایک ہے لیکن انشاءاللہ وہ ظاہر برابر کے ملزم ہیں. انشاءاللہ ان کو سزا ہوگی. اچھا کوئکلی وائنڈ اپ کی طرف جاتے ہیں. ایک کھڑے والا پولیس جو ہے یہ ایسا لگتا ہے جیسے جرائم پیشہ افراد کے خلاف کسی انتقام پہ اتری ہوئی ہے. پے در پہ ایسے کہیں ایک قتل بلائنڈ مرڈر ہے، کہیں اقدام قتل کے ہیں، کہیں ایک سیکوینس چلتا ہے، ایک سیریز چلتی ہے گمشدہ بچوں کی کہ جی گمشدہ بچے ہیں، 8-10 ہیں، 2-4 ہفتے میں وہ بچے بھی ریکور ہو جاتے ہیں. یہ بچوں کا کیا معاملہ تھا؟ اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ قصور زیادہ کس کا ہے، ہمارا بحیثیت سوسائٹی یا ان پیرنٹس کا جو اپنے بچوں کو ساتھ لے کے نکلتے ہیں لیکن ان کو لک آفٹر نہیں کر پاتے، ان کا خیال نہیں رکھ پاتے اور پھر مسنگ ہونے کے بعد جو ہے وہ واویلا کرتے ہیں کہ جی ادارے نہیں کام کر رہے اور پولیس کوآپریٹ نہیں کر رہی؟ جی یہ جو ریسنٹلی واقعات ہوئے ہیں 8-10 واقعات اس طرح جو ہیں، انہوں جو والدین ہیں بچوں کو ظاہر لے کر آتے ہیں. ایک بچہ ہے، 2 بچے ہیں، 3 ہیں، وہ توجہ ہے ظاہر ہے. اب رش ہے، شاپنگ کے دن ہے، جو گلی محلوں میں جو روڈز پہ جو ریڑیاں وغیرہ لگی ہوئی ہیں. اب ایک بندہ جو ہے شاپنگ کے اپنا دکان میں داخل ہوتا ہے یا ریڑی پہ کھڑا ہوا ہے تو وہ بچوں کا اس کو بول ہی جاتا ہے کہ بچے بھی میرے ساتھ آئے ہوئے ہیں، وہ اپنی شاپنگ میں مصروف ہے، ریٹ وغیرہ فکس کر رہے ہیں جو. تو اس طرح کے 2-3 واقعے یہی ہوئے ہیں کہ جو بچہ ہے، 2-3 بچے ساتھ ہیں، ایک بچہ ان کے ساتھ وہ مس ہو گیا. یعنی کہ وہ مس اس طرح ہوا، ایک جو یہ بازار میں جو اتوار بازار ہے اس میں اس طرح بچہ ایک جو اس کا والد ہی اس کو لے گیا. یعنی کہ ان کی آپس میں رنجش تھی، اس نے فائدہ اٹھایا، اس نے وہ اپنا اس کو پکڑا بچی کو اور وہ لے کے چلا گیا گاڑی. والدین کی لڑائی آپس کی ہے اور اس میں جو وکٹم ہوتے ہیں، جو سفر کرتے ہیں، وہ بچے. جی بالکل. اس میں ظاہر ہے بچوں کا اس میں کیا گناہ ہے، لیکن وہ جو مشکلات جو اس میں ٹینشنز آ جاتی ہیں وہ والدین کے لیے بھی ہیں، ہمارے لیے بھی ہیں. ظاہر ہے ہم ان کو ڈھونڈیں گے، ان کے حوالے کریں گے، نہیں تو پھر وہ ذمہ داری تو ہماری ہے کہ ان کو ٹریس کر کے ان کے حوالے کیا. اب کوئی ایسا پینڈنگ کیس بچوں کا مسنگ کا ہمارے اوپر کھڑے والا پولیس کے اوپر ہے یا تمام کے تمام کلیئر ہیں؟ نہیں الحمدللہ سب کلیئر ہو گئے ہیں اس میں ریسنٹلی. ناظرین کرام، سب انسپیکٹر احتشام کی گفتگو آپ نے سنی اور مرکزی طور پر جو بات ہوئی وہ ایک ایسے بلائنڈ مرڈر کی تھی جسے کامیابی سے نہ صرف ٹریس آؤٹ کیا گیا بلکہ ملزمان کو حراست میں بھی لیا گیا. اور دوسرے پورشن میں وہی بات ہے آج کا جو زیادہ سنگین مسئلہ بنا ہوا ہے. عید کے دن ہے، شاپنگز ہو رہی ہیں، پیرنٹس بچوں کو ساتھ لے کر نکلتے ہیں اور پھر ذرا سی بے احتیاطی کے بعد یہ بچے مس ہوتے ہیں، بچھڑ جاتے ہیں، گم ہو جاتے ہیں، جو کسی بھی وقت خدا نخواستہ کسی سانحے کا باعث بن سکتے ہیں. احتیاط کیجئے، اپنے بچوں پہ نظر رکھیے، خود بھی محفوظ رہیے اور دوسروں کو بھی محفوظ رکھیے. ناظرین، فیصل آباد میں کھرڈا والا تھانے کے علاقے میں 6 ہفتوں میں تقریباً 10 بچے لاپتہ ہوتے ہیں. قانون نافذ کرنے والے اداروں کے لیے یہ خطرے کی ایک گھنٹی ہوتی ہے. 3 بچے ایک جگہ پہ اور اسی طرح ایک کر کے تقریباً 6 ہفتوں میں 10 بچوں کا لاپتہ ہونا ایک بہت بڑے سانحے کی طرف اشارہ کر رہا ہوتا ہے. عوام میں جب تشویش کی لہر دوڑتی ہے، افسران حرکت میں آتے ہیں تو کھرڈا والا پولیس بریف کرتی ہے کہ ان میں سے اکثر ایسے تھے جو بچے اغوا کی بجائے مس ہوئے، بچھڑ گئے، والدین سے دور ہو گئے. ایک بچی جو مس ہوئی اور اس کے فیملی ممبر، اس کے ماموں ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے تفصیلات جانتے ہیں کہ آخر کیا ہوا تھا، بچی کیسے کھو گئی اور پھر واپس کیسے ملی، جو حالات تھے، درمیانی جو وقفہ تھا وہ کتنے دن کا تھا، فیملی پہ وہ دن جو ہے وہ کس قیامت کے طور پہ جو ہے وہ گزرتے ہیں. السلام علیکم بھائی، نام بتائیے گا. وعلیکم السلام، شعیب بات کر رہا ہوں سر. اپنا نا توار بازار اپنی والدہ کے ساتھ آئی تھی تو ادھر نا مس ہو گئی توار والے دن. تو 3-4 دن بہت پریشانی کی علامت میرے.
تو پھر FIR دی, پولیس کے ساتھ رابطہ کیا. بچی کا نام کیا ہے؟ دعا فاطمہ. دعا فاطمہ تقریباً 8 سال کی ہے. کیا سمجھدار ہے, باتیں کرتی ہے یا اسکول وغیرہ جاتی تھی؟ جی اسکول جاتی تھی, باتیں کرتی تھی, لیکن شناخت نہیں تھی, گھر کا نہیں پتہ چلا کدھر آنا ہے کدھر نہیں. چھوٹے بچے ہیں, جب وہ اس طرح کی کوئی صورتحال ہوتی ہے تو اکثر کنفیوز ہو جاتے ہیں. اپنی گلی کے اندر ان کو اگر چھوڑ دیں تو شاید وہ گھر کے دروازے تک پہنچ جائیں. جو اسکولز ہوتے ہیں, جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس ہوتے ہیں, اگر وہاں سے ان کو بتائیں تو شاید ان کو, لیکن اگر وہ کسی اجنبی جگہ پہ جا کے مس ہو جائیں تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ بچے کو پتہ نہیں چلتا. لیکن جو اسکول گوئنگ بچے ہوتے ہیں اکثر ان کو اپنے پیرنٹس کے, والد کے یا والدہ کے کانٹیکٹ نمبر یاد ہوتے ہیں. کیا دعا کو کسی کا رابطہ نمبر یاد نہیں تھا؟ نہیں, کوئی نہیں جی سر. یہ تو SHO صاحب کا جتنا شکریہ ادا کریں اتنے کام ہے, اور SHO کی ٹیم کا حسن بھائی جو ہیں سب انسپیکٹر اور SHO صاحب اور جتنی بھی ان کی ٹیم ہے, جتنا شکریہ ادا کریں اتنے کام ہے. اتوار بازار جاتی ہے یہ والدہ کے ساتھ اور وہاں پہ بچھڑ جاتی ہے, مطلب وہاں پہ رش ہوتا ہے, رش والی جگہ ہے, بچی نہیں ملی. تو آپ کی سسٹر نے, یہ بچی کی والدہ نے سب سے پہلا کام پھر کیا کیا؟ پہلے اپنے طور پہ ڈھونڈنے کی کوشش کی ہوگی, پھر آپ میں سے کسی کو کانٹیکٹ؟ جی مجھے کال کی اپنی نے کہ دعا فاطمہ جو ادھر گم ہو گئی, نہیں لب نہیں رہی. تو اس وجہ سے ہم 3-4 دن بہت پریشان رہے. سیف سٹی کیمرے چیک کیے 3-4 دن؟ جی سیف سٹی کیمرے چیک کیے, بہت کیمرے چیک کیے, اور SHO صاحب کا جتنا شکریہ ادا کریں اتنا ہی کام ہے. اور پھر جب یہ ملی تب گھر پہ کیا صورتحال؟ شکر الحمدللہ, بہت خوشی محسوس ہوئی. رمضان کا مہینہ تھا, جتنا شکریہ ادا کریں اتنا ہی کام ہے. پولیس کا بہت ہمارے ساتھ اچھا تعامل کیا. شعیب بھائی, یہاں پہ جو ہمارے جو دیکھنے والے ہیں, جو ناظرین ہیں, ان کے لیے ایک سبق بھی ہے کہ اگر آپ اس اذیت سے بچنا چاہتے ہیں, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے سیف رہیں, تو تھوڑا سا اتنا ذمہ داری کا احساس بھی ہونا چاہیے کہ اگر رش والی جگہ پہ ہیں, خاص طور پہ ابھی عید کی شاپنگز چل رہی ہیں, بازاروں میں جاتے ہیں ہم, اکثر ہم خود والدین ہیں اپنے بچوں کو ساتھ لے جاتے ہیں. ہوتا ہے بھیڑ والی جگہ پہ ایک سیکنڈ کے لیے توجہ ہٹی تو کوئی نہ کوئی سانحہ ہو سکتا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سانحے کے بعد, اس واقعے کے بعد, جس میں الحمدللہ ہماری بچی محفوظ رہی, کہ والدین کو تھوڑا سا ذمہ دار ہونا چاہیے, تھوڑا سا بچے کو, جس کو ہم پنجابی میں کہتے ہیں گٹو پھاڑ کے رکھنا چاہیے, اور تھوڑا سا جو ہے ان کی اتنی لک آفٹر ضرور کریں کہ بچے ہماری آنکھوں سے غائب نہ ہونے پائیں؟ سر کوشش یہی ہونی چاہیے کہ بچوں کو ساتھ نہ ہی لے کے آئیں. جو عید کے دن ہے رش ہوتا ہے, رمضان میں بھی, اتوار بازار میں تو ویسے ہی رش ہوتا ہے, عید کے دن ہو یا نہ ہو, تو کوشش یہی کرنی چاہیے بچوں کو ساتھ نہ ہی لے کے آئیں, بچوں کو ساتھ نہ لایا جائے. ناظرین کرام, متاثرہ بچی جو گم ہوئی, اس کے ماموں شعیب ہمارے ساتھ موجود تھے اور تفصیلاً بتا رہے تھے کہ کیسے بچی اپنی والدہ کے ساتھ اتوار بازار, جو سستے بازار ہوتے ہیں, وہاں پہ جاتی ہے اور بچی اپنی والدہ سے بچھڑ جاتی ہے. والدہ بچی کو ہر جگہ ڈھونڈتی ہے لیکن نہیں ملتی, اور وہ بچی معصوم 8 سال کی دعا فاطمہ اپنا نام جانتی ہے, اپنے گھر کا, والدین کا نام جانتی ہے, لیکن گھر کا پتہ نہیں جانتی. اسی پریشانی میں 4 دن گزر جاتے ہیں. کھرڈیوالا پولیس حرکت میں آتی ہے, تمام وسائل کو بروئے کار لایا جاتا ہے, سیف سٹی کیمراز کو چیک کیا جاتا ہے, جو دیگر دستیاب کیمرہ جات ہوتے ہیں ان کی مدد لی جاتی ہے, اور بالآخر 4 دن کے بعد وہ کھوئی ہوئی بچی اپنے والدین کے حوالے کر دی جاتی ہے. ناظرین کرام, اگر میں اور آپ, ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو محفوظ رکھیں, تو پھر اپنے بچوں کا خیال رکھنا ہوگا. خاص طور پہ عید کے دن ہیں, عید کے دنوں میں اپنے بچوں کو اگر رش والی جگہ پہ بازار ساتھ لے کر جائیں تو پھر ان کا خیال رکھیں, انہیں اپنی نظروں کے سامنے رکھیں. ایسا نہ ہو کہ پھر کوئی دعا فاطمہ اپنے والدین سے بچھڑ جائے. ویلکم بیک ناظرین اکرام, گفتگو جاری ہے SHO تھانہ کھرڈیوالا انسپیکٹر محمد ریاض اٹھوال سے, اور میں نے آپ کو بتایا کہ تھانہ کھرڈیوالا پولیس کمر بستہ ہے جرائم پیشہ افراد کے خلاف. آپ نے ان سے سنا کہ کس طریقے سے ایک بلائنڈ مرڈر کو, ایک ایسی ڈیڈ باڈی جو ناقابل شناخت تھی, اس کی پہلے شناخت کا عمل مکمل کیا گیا, اور پھر ایک پولیس جو بند گلی میں داخل تھی جسے سیریسلی ٹیک اپ کیا گیا, اور محض چند دنوں میں نہ صرف ملزمان کو ٹریس آؤٹ کیا گیا بلکہ گرفتار کر کے قانون کے کٹہرے میں بھی کھڑا کر لیا گیا. اسی طرح جہاں پولیس کا کردار اس میں قابل تعریف ہے, قابل تحسین ہے, اور پولیس نے پورا پروفیشنلزم کا مظاہرہ کیا, وہیں پہ ہماری سوسائٹی کے لیے ایک ایسی یہ سوچنے کی بات ہے کہ ایکسٹرا میرٹل افیئر میں رقابت کی وجہ سے جو ہے وہ شاید یہ واقعہ پیش آیا. ریاض بھائی, کھرڈیوالا پولیس کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے.
फैसलाबाद पुलिस में शायद ये टॉप 1, 2, 3 टॉप 3 में आता है पुलिस स्टेशन क्राइम्स को कंट्रोल करने के लिहाज से। हालांकि शायद ये सबसे टफ पुलिस स्टेशन है, इंडस्ट्रियल जोन है, यहाँ पे डिफरेंट पूरे पाकिस्तान से यहाँ पे लोग आके रहते हैं। बहुत औकात ऐसा होता है कि जराइम पेशा अफराद भी इधर आके फैक्ट्रीज़ में हाइड आउट लेते हैं और फिर रेंट पे रहना शुरू कर देते हैं। बहुत मुश्किलात हैं इस पुलिस स्टेशन की। मुश्किलात टीम मुजरिम कौन बहुत अच्छे से जानती है, अक्सर इसका जिक्र भी होता है। आपने गुज़श्ता दिनों एक वेव चली बच्चों के गुम होने की, मिसिंग होने की, वो भी बड़ी तारीफ़ की जा रही है खुड़ियांवाला पुलिस की। ये बताइएगा ये क्या वाक़यात थे, कैसे कैसे जो है ये बच्चे, मिसिंग बच्चे पुलिस ने फाइंड आउट किए, ट्रेस किए और फिर बाजियाब करवाए? ये बिल्कुल आपने अच्छा पॉइंट उठाया। ये वाक़या जो खुड़ियांवाला इंडस्ट्री एरिया है उसमें लोग जो हैं काफ़ी पूरे पाकिस्तान से आकर रैश पजीर हैं और ये काम करते हैं, उन्होंने मकान किराए पे लिए हुए हैं, आबादी बहुत ज़्यादा है। ये जो बच्चों को मिसिंग वाला, ये एक तो गवर्नमेंट की पर प्रायोरिटी है बच्चों की और औरतों की, ये एक रेड लाइन गवर्नमेंट की है। इसी तकरीबन 2 हफ्तों में हमारे तकरीबन 10 बच्चे मिसिंग हुए हैं। 3 बच्चे इकट्ठे मिसिंग, छोटे बच्चे मिसिंग हुए थे। उनको हमने 24 घंटों के पहले उनको तीनों को ट्रेस किया, उनके वालिदैन के हवाले किया। इसके बाद एक बच्चा और मिस हो गया, वो बच्चा हमने तकरीबन 12 घंटे वो भी तलाश कर लिया। अभी रिसेंटली हमारे 2 बच्चियाँ मिस हुई हैं और ये एक इतवार को रोज़ हुई है। उसकी वालदा जो उसको लेकर गई है इतवार बाज़ार में, उधर जाकर वो उसकी बच्ची को उसका हाथ छूट गया, उधर मिस हो गया। बच्ची की उम्र थी दुआ फातिमा नाम था, 8 साल की, मासूम सी बच्ची थी, 2 क्लास की स्टूडेंट थी। वो उसके वालिदैन बड़े परेशान थे, हमने फौरी एफआईआर दी और उस पर हमने वर्क किया, मेहनत की। हमने साहिवाल, आरफ वाला, फैसलाबाद, पिंडी पट्टियाँ, हाफजाबाद, वो हमने बिलाखिर मेहनत की, दिन रात कोशिश करके हमने वो बच्ची हाफजाबाद से बरामद की और उसको वालिदैन के हवाले किया और उन्होंने बड़ा शुक्रिया अदा किया। खुड़ियांवाला जैसे कस्बे से एक बच्ची अपनी वालदा के साथ जाती है, फिर मिस हो जाती है और फिर इतनी दूर जाके दूसरे तीसरे डिस्ट्रिक्ट में खुड़ियांवाला पुलिस को, जाहिर सी बात है, ऐसे लिटरली कहा जा सकता है कि तिगनी का नाच नचा दिया। कितने डिस्ट्रिक्ट्स में जाके रेड्स करने पड़े, जाके पता करना पड़ा, इतनी दूर वो कैसे पहुंच गई? ये उसकी जब ये बच्चे मिस हो गए ना, असल ये जो औरत थी जिसकी बेटी थी उसके खान की 2 शादियाँ हैं। एक शादी उसने की हुई, पहली बीवी थी, इसके साथ 3 बच्चे थे, इधर रहती थी। दूसरी बीवी उसने रखी हुई थी हाफजाबाद में। तो उसकी जो बाकी बहनें थी वो रहती थी साहिवाल में। वो उसका खावंद बरून मुल्क सऊदी अरब में मुकीम था। इनकी आपस में जब हमने इनको तय तक पहुँचे हैं, इनकी इंटेरोगेशन की, पता चला है कि उसकी शादी जो दूसरी की थी, जो पहली बीवी नाराज़ थी इस बात पे, आपने दूसरी शादी की हुई है। इसी बात पे मुँह हमारी आपस में हुई है खमियाँ बीवी की। वो सऊदीया से आया है, उसने आकर बच्ची इधर से लिए आकर और बीवी को नोटिस दिए बगैर वो बच्ची लेकर चला गया हाफजाबाद। उसने अपनी दूसरी बीवी को बच्ची छोड़ दी और फिर चला गया है सऊदीया में। ये परेशान हो गए कि बच्ची उधर कैसे जा सकती है। इन्होंने पूरे अपने तमाम रिश्तेदारों को, उनके जीज़ोकारों के पास गए। फिर मिलाकर हमें पता चला कि वो घर चेक करना चाहिए उसका, उधर किस तरीके वायरल चली गई हो। हमने तमाम सिटी के कैमरा जात, लोकल कैमरा जात, तमाम अपने एफर्ट की, जो हमारी जो प्यारा ऐप है इसके से उतरो, लेकिन उसके बाद पता चल गया हम उधर जाकर उसकी दूसरी बीवी से ये बच्ची हमने बरामद कर ली। रियाज भाई, ये पुलिस की पेशा महारत अपनी जगह पे, पुलिस का प्रोफेशनलिज्म जो है वो अपनी जगह पे, आपकी मेहनत, आपने मेहनत की, आपकी मेहनत रंग लाई, बच्ची बाजियाब हो गई। लेकिन ये माँ बाप की आपसी लड़ाई जो है ये बच्चों पे कितना असर डालती है? वो बच्ची जिसने इतना सफ़र किया, जिसने इतनी ज़हनी अजियत सही और फिर जिसने पुलिस अंकल को देखा, लोगों को परेशान होते देखा अपने लिए, वो क्या फ्यूचर गुजारेगी? क्या ये वालिदैन की प्योरली नेग्लिजेंस नहीं है कि आपसी झगड़ों में औलाद को पीस देते हैं? ये बिल्कुल बात आपकी दुरुस्त है। हालांकि उसका काम था वालिद का, अगर उस लड़ाई झगड़ा हो भी गया है तो बच्चा लेकर गई भी है बच्ची, तो उनको कम नोटिस नहीं देते। वो बड़े मुश्किल वक्त से वो गुजरे हैं। सेम इसी तरह का दूसरा वक़ूआ 3 दिन पहले और हो गया है कि एक बीवी जो अपने खावन से जड़ांवाला से नाराज़ होकर खुड़ियांवाले आ गई है। इधर बाज़ार जुमरा रोड पर वो फिर रही थी, 2 बच्चियाँ उसके पास थी। वो एक बच्ची ने जो खिलौना लिया उसने वो डांटा, वो बच्ची उधर रह गई। ये बच्ची दूसरी जो उसकी वालदा थी वो दूसरी बच्ची को लेकर आगे चलेगी। जब उसने चेक किया तो वो बच्ची नहीं मिली। वो बच्ची हमें बड़ी टेंशन बनी, उसके हमने वालिद को बुलाया, उसको एफआईआर दी, उसकी तमाम कैमरा जात। वो बच्ची हमें कल रात को लाहौर से मिली हमें। वो भी अपने लड़कर अपने भाई के पास चली गई, जिसकी वजह से वो जो वालिदैन थे उसकी आप हालत देखने वाली दिन थी। वो बच्चे इधर रो के वो पागल हो गए थे, हमारी बच्ची नहीं मिल रही थी। ये वालिदैन की जिम्मेदारी है ना, कम से कम ये ऐसे जो मामलात हैं वो
मिलकर कोई ऐसी छोटी मोटी बात होती भी है तो वो अपने बच्चों पास नहीं जाना चाहिए उनका। और ये दोनों जो इंसिडेंट ऐसे ही हुए हैं और वालिदैन तो अपने खामसों से नाराज़ होकर आई हैं और बच्चे वो लेकर गए हैं, और जिसकी वजह से हमारी पुलिस के लिए इतना टेंशन बनी, हमारे अफसरान को तमाम को। लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, हमने वो दोनों बच्चे को खैर वफीर से बरामद किया और उनके वालिदैन के हवाले किया, जिन्होंने पुलिस का बहुत शुक्रिया अदा किया। रियाज भाई, आपने बताया कि 6 हफ्ते में, एक माह में तकरीबन 10 बच्चे, 10 ऐसे वाक़यात, अगर खुदा न खास्ता पुलिस अपना काम पूरा ना करती, अगर इन बच्चों को ट्रेस आउट करके वालिदैन के हवाले ना किया जाता, तो यहाँ पे अवाम ने, लोगों ने पुलिस के ऊपर क्वेश्चन मार्क लगा देना था, कह देना था जी पुलिस की नाअहली है। यहाँ पे सारे सर्कमस्टेंसेस को अगर इकट्ठा करें तो टोटल नाअहली जो है वो वालिदैन की है, नेग्लिजेंस वालिदैन की है। बल्कि मैं ज़ाती तौर पे, ये मेरी ज़ाती राय है कि इसे क्रिमिनल एक्ट कहूँगा वालिदैन का। क्या ऐसे वालिदैन के ख़िलाफ़ कोई लॉ नहीं है, कोई ऐसी शिक नहीं है कि उनकी नेग्लिजेंस की जो है उसके ज़िम्न में भी इनको भी खातिर खा सज़ा दी जा सके? बिल्कुल इनको सज़ा होनी चाहिए। ये जो इंसिडेंट होते हैं, ये वालिदैन के या वालदा के जो उसके साथ बच्चे बाज़ार को आते हैं, स्कूल जाते हैं, वो औरतें जो हैं, उनकी माएँ जो हैं, वो बाज़ार से चीज़ें खरीदना शुरू कर देती हैं, बच्चे पीछे खड़े रहते हैं। रश आजकल ईद का रश बहुत ज़्यादा है बाज़ारों में, तो वो बच्चे मिस हो जाते हैं। और जब बच्चा मिस हो जाता है, उसको घर का पता नहीं होता है, ना वो अपना नाम बता सकता है, ना किसी के पास नंबर होता है, वो बच्चा चलते चलते आगे चला जाता है। और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, ये बच्चे किसी के ऐसे को दरिंदों का हाथ नहीं लगे जो उससे वो दरिंदगी उठा सकते। लेकिन ये वालिदैन की बहुत ज़िम्मेदारी है, ख़ास तो आजकल जो ईद के रोज़ हैं और औरतों ने बाज़ारों में आना है, रश बहुत ज़्यादा है, बच्चे मिसिंग। अपने कम से कम या बच्चे साथ ना लेकर आए, छोटे बच्चे अगर साथ लेकर आने भी आए तो कम से कम अपना हाथ नहीं छोड़ना उनको, और उनको अपने नंबर देना चाहिए उनको, कि कम से कम उनको मिस हो जाता है, अपने वालिदैन के पास उनके पास नंबर होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए, और अपने घर का एड्रेस पूरा होना चाहिए उनका। रियाज भाई, आपका बहुत शुक्रिया। आपके लिए, आपकी टीम के लिए नेक तमन्नाएं। नाज़रीन इकराम, SHO थाना खुड़ियांवाला इंस्पेक्टर मोहम्मद रियाज उठवाल की गुफ्तगू आपने सुनी। नाज़रीन इकराम, 2 बड़े केसेस, एक ब्लाइंड मर्डर और एक इक़दाम कत्ल, जो कि ब्लाइंड था, एक शख्स को कोई अंधेरे में नामालूम शख्स गोली मारकर फरार हो गया। दोनों केसेस को पुलिस ने न सिर्फ ट्रेस आउट किया बल्कि उनके मुल्ज़िमान को भी गिरफ़्तार किया। और जो दूसरा सेगमेंट था, हमारी गुफ्तगू का जो दूसरा हिस्सा था, वो ज़्यादा खौफनाक हक़ाइक़ पर मबनी है। नाज़रीन इकराम, चंद हफ्तों में एक सीरीज़ चलती है बच्चों के गुम होने की। अवाम में पैनिक होता है कि शायद ये बच्चे अगवा हो रहे हैं। इससे पहले कि पुलिस पर सवालिया निशान उठता, खुड़ियांवाला पुलिस हरकत में आती है और तमाम के तमाम जो केसेस हैं बच्चों के गुम होने के, गायब होने के, अगवा होने के, उन बच्चों को ना सिर्फ ट्रेस आउट करती है बल्कि बहफाजत बाजियाब करवा कर वालिदैन के हवाले भी कर देती है। नाज़रीन इकराम, खुड़ियांवाला पुलिस मुबारकबाद की, शाबाश की मुस्तहिक है। वहीं दूसरी जानिब वो वालिदैन जो हैं वो शदीद कंडेमेबल हैं। उनका जितना भी जो है वो उनको कंडेम किया जाए वो कम है, जो लापरवाही इख्तियार करते हैं। आजकल ईद के दिन हैं, वालिदैन शॉपिंग में मसरूफ़ हैं, माएँ या मोबाइल फ़ोन्स में बिज़ी हैं या फिर शॉपिंग में, और ध्यान हटता है और फिर ऐसा सानहा घटता है। बच्चे गुम होते हैं, गायब होते हैं, मुसीबत पुलिस को पड़ जाती है। पुलिस अपना काम पूरे तरीके से कर रही है, लेकिन सवाल ये है कि क्या वालिदैन भी अपनी ज़िम्मेदारी अदा कर रहे हैं? नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपने देखा, एक तरफ खुड़ियांवाला पुलिस की बड़ी कार्रवाइयाँ थी, जबकि इसी प्रोग्राम में हम पे ये इंकशाफ हुआ कि इसी पुलिस स्टेशन में 8 से 10 बच्चे 2-3 हफ्तों के दरमियान में गायब हुए। लम्हा फ़िक्रिया था, पुलिस ने अपना काम किया, तमाम बच्चे फाइंड आउट कर लिए गए, वालिदैन के हवाले कर लिए गए। लेकिन यहाँ पे टीम मुजरिम कौन वालिदैन को एक मैसेज देती है कि आजकल ईद के दिन हैं, आप अपने बच्चों पे नज़र रखिए, उनको लुक आफ्टर कीजिए, उनका ख्याल रखिए। शॉपिंग पे निकलते हैं तो कोशिश कीजिए बच्चों को ना लेकर जाएं, और अगर लेके जाते हैं तो फिर आप ज़िम्मेदार वालिदैन होने का सबूत दीजिए, उन्हें साथ रखिए ताकि बच्चे गुम ना हो और आपको परेशानी का सामना ना करना पड़े। टीम मुजरिम कौन ने हमेशा यही कहा है कि मोहतात रहिए, क्योंकि मोहतात रहेंगे तो महफूज रहेंगे। शुएब अल्ताफ़ को टीम मुजरिम कौन के साथ दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।